अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे इत्तेहादी हुकूमत जो कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में काम कर रही है और गुज़श्ता एक साल से ज़्यादा हो गया, 13 माह हो गए हैं इस हुकूमत को कायम हुए। आज हम इस हुकूमत की एक साल की जो मौशी कारकर्दगी है उसका मुख्तसरन जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। इससे पहले कि आप अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। आपको अगर व्लॉग पसंद आए तो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म हुई अप्रैल 2022 में और उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इत्तेहादी हुकूमत के वज़ीर आज़म बने और एक साल से ज़्यादा हो गया इस हुकूमत को कायम हुए। ये हुकूमत जो है वो मुख्तलिफ दावे करके आई थी और इसका सबसे बड़ा, इस हुकूमत का जो सबसे बड़ा दावा था वो ये था कि हम महंगाई को कंट्रोल करेंगे, हम डॉलर को नीचे लेके आएंगे और जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक ज़ालिमाना अवाम दुश्मन मुआहदा किया IMF के साथ, हम उसको रीनिगोशिएट करेंगे, उस मुआहदे को हम दोबारा करेंगे और उसकी जो शराइत हैं उसको नरम करने की कोशिश करेंगे। ये तीन बड़े दावे थे इस हुकूमत के और हम पाकिस्तान की जो मईशत है उसको ना सिर्फ संभाला देंगे बल्कि जो जुल्म किया मईशत के साथ इमरान खान साहब की जो मौशी कारकर्दगी थी उससे कहीं ज़्यादा बेहतर जो है वो कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। तो ये दावे थे। अगर हम पहले दावे को देखें जो महंगाई के हवाले से है तो आप हमें नज़र आएगा कि इस एक साल में जो महंगाई की शरह है वो दुगनी हो गई है तहरीक इंसाफ की हुकूमत से। ये शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत है, अगर वो किसी फ्रंट के ऊपर, मौशी महाज के ऊपर अगर किसी जगह पे सबसे ज़्यादा बुरी तरह से नाकाम नज़र आती है तो वो महंगाई है। ये हुकूमत पाकिस्तान के अंदर जो कार्टेल्स हैं, जो माफियाज हैं, जो मुख्तलिफ सनतों की, मुख्तलिफ कारोबार की जो अंजमने हैं, उनका जो आपस का बाहमी गठजोड़ है, ये हुकूमत उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकी है और पाकिस्तान के अंदर महंगाई जो है वो उसके अंदर मुसलसल जो है वो इजाफा होता जा रहा है और जो शरह 13.8% या 14.3% के करीब थी इमरान खान साहब के दौर में, अब वो 28% है। जो CPI इन्फ्लेशन इमरान खान साहब के दौर में कुछ 26%, 27% के करीब था, वो अब 36% है और जो फूड इन्फ्लेशन है अब वो 50% के करीब पहुंचने वाला है। इमरान खान साहब के दौर में वो 34-35% था। तो ये जो सारा कुछ हुआ है और इस महाज पे हुकूमत मुकम्मल नाकाम नज़र आती है और जो नाजायज़ मुनाफा खोरी हो रही है और मुनाफों को बरकरार रखने के लिए जिस तरह से जो कीमतें हैं चीज़ों की उनको बढ़ा के सारा बोझ अवाम पे मुंतकिल किया जा रहा है, तो ये हुकूमत जो है उसको कंट्रोल करने में नाकाम नज़र आती है। रमज़ान में तारीख साज रिकॉर्ड तोड़ महंगाई थी, तवक्को थी कि वो कम होगी। मसलन चिकन इस वक्त जो है वो 650 रुपये पे फ़रोख्त हो रहा था, अब वो 550 रुपये पे वापस आया है। ये पाकिस्तान की तारीख की महंगी बुलंद तरीन शरह है। अगर चिकन का गोश्त जो कि प्रोटीन की जो एक लोगों को सहूलत थी, सस्ता चिकन, वो अब लोगों के लिए ख्वाब बन गया है। जो बकरे का गोश्त है और बीफ है वो पहले ही लोगों की पहुंच से बाहर था। एक मुर्गा था जो लोग खा सकते थे, अब वो भी उनकी पहुंच से जो है वो बाहर है। इसी तरह जो फल हैं वो सब इस वक्त इतने महंगे हैं कि वो आम आदमी की दस्तरस से बाहर हैं। हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पे इस महाज पे जो है वो नाकाम नज़र आती है कि महंगाई को कम कर सके। और अब हुकूमत ये भी दावा नहीं कर सकती कि आलमी मंडी में कीमतें बढ़ रही हैं। आलमी मंडी में कीमतें कम हुई हैं। पहले 6 माह में जब ये रूस ने हमला किया था यूक्रेन पे और यूक्रेन की जंग शुरू हुई थी, तो उस वक्त जो है पहले 6-7 माह में महंगाई में बहुत इजाफा हुआ था आलमी सतह पे। अब कीमतें कम हुई हैं पिछले 4-5 माह में, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान में महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही और ये हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने के महाज पे मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आती है। दूसरा जो इसकी हुकूमत की नाकामी है वो ये है कि डॉलर के ऊपर हुकूमत ने दावा किया था कि ये डॉलर को, जब इसहाक डार साहब वज़ीर ख़ज़ाना बने थे मिफ्ता इस्माइल की जगह, तो उन्होंने ये दावा किया था कि ये डॉलर को 200 रुपये ये इससे नीचे लेके आएंगे। लेकिन बजाय इसके कि डॉलर 200 पे आता, डॉलर जो है ओपन मार्केट में वो 300 रुपये क्रॉस कर गया, उसने ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल कर ली और जो इंटरबैंक मार्केट है उसमें डॉलर 286, 87, 88 रुपये के करीब जो है वो इस वक्त उसका एक्सचेंज रेट है। और इसमें और जहाँ फैक्टर है, जहाँ ज़र मुबादला के कम ज़खायर उसकी वजह है, वहीं जो होल्डिंग है, जो इन्वेस्टमेंट की है पाकिस्तान के सरमायादारों ने, पाकिस्तान की मिडिल क्लास ने, जिनके पास थोड़े बहुत एक्स्ट्रा पैसे थे,
تو انہوں نے یا سونے میں انویسٹمنٹ کی ہے پچھلے عرصے میں, یا انہوں نے ڈالرز کے اندر جو ہے انویسٹمنٹ کی ہے. اور اس وقت پاکستان کے جو امیر لوگ ہیں خاص طور پہ ریل اسٹیٹ اور دوسرے سیکٹرز کے, انہوں نے بہت بڑی تعداد میں ڈالرز خرید کے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں, لیکن حکومت اس کو کنٹرول کرنے میں مکمل طور پہ اس محاذ پہ ناکام نظر آتی ہے, اور ڈالر کی قیمت نیچے آنے کی بجائے مسلسل اوپر جا رہی ہے, جو کہ ایک بڑی وجہ ہے مہنگائی کی. پاکستان اپنی زیادہ تر جو ضروریات ہیں وہ امپورٹ کرتا ہے, چیزیں جو ہیں امپورٹ کرتا ہے, وہ خام تیل ہو, وہ پیٹرولیم پروڈکٹس ہوں, وہ خودنی تیل ہو, وہ بہت ساری ادویات ہوں, وہ خام مال ہو اپنی صنعتوں کے لیے, بہت ساری جو ہے خوراک ہو, وہ پاکستان امپورٹ کرتا ہے, جس کی وجہ سے مہنگائی مسلسل بڑھ رہی ہے. تیسرا محاذ جس پہ حکومت ناکام نظر آئی اپنے دعووں میں وہ ہے آئی ایم ایف کا پروگرام. جو آئی ایم ایف کا پروگرام حکومت نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کو ری نیگوشیٹ کریں گے, تو منت ترلا کر کے حکومت نے بہت زیادہ کاوشیں اور کوششیں کر کے اس پروگرام کو بحال کیا, تمام تر سخت شرائط کو تسلیم کرتے ہوئے. جب یہ حکومت آئی, مفتاح اسماعیل صاحب اس وقت وزیر خزانہ تھے, پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا گیا, ڈیزل کی قیمت میں, بجلی کی قیمت میں, اور اس طرح سے مہنگائی کی گئی. اس کے بعد حکومت جو ہے یہ پروگرام بحال ہوا, لیکن حکومت اس کو جاری نہیں رکھ پائی, اور پھر تعطل جو ہے وہ آ گیا اور پروگرام التوا کا شکار ہو گیا, اور نواں جو جائزہ تھا وہ اب تک مکمل نہیں ہوا. حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان جو نواں جائزہ مکمل ہونا تھا, پھر حکومت کو $1 ارب سے اوپر ملنے تھے, وہ نہیں ملے ہیں, اور اب تک جو معاملات ہیں وہ ابھی تک طے نہیں ہو پائے ہیں. اس میں میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بات کی تھی ایک میں کہ سیاسی معاملات بھی ہیں, لیکن کچھ معاشی ایشوز بھی ہیں جس کی وجہ سے وہ نہیں ہو سکے. تو یہ جو حکومت نے نرم کروانی تھی شرائط, بلکہ اس سے کہیں زیادہ سخت شرائط کے اوپر حکومت جو ہے وہ بات کرنا چاہ رہی تھی, معاہدہ کرنا چاہ رہی تھی, جو کہ ابھی تک نہیں ہو سکا. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ 1.5 مہینہ باقی رہ گیا ہے, اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ پروگرام پورا ہوتا ہے یا نہیں, یا 1-2 ماہ کے لیے اس میں ایکسٹینشن ہوتی ہے, اور بجٹ جو ہے پھر حکومت کو آئی ایم ایف کے اہداف کے مطابق جو ہے وہ پیش کرنا پڑے گا. ایک تو یہ آئی ایم ایف کے محاذ پہ بھی حکومت جو ہے وہ ناکام نظر آتی ہے. اگر آپ دوسری طرف دیکھیں, جو حکومت کی صرف ناکامیاں نہیں ہیں, اگر کہیں کہ جہاں حکومت کامیاب رہی ہے, تو حکومت جو ہے وہ تجارتی خسارے کو اور جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو بہت حد تک نیچے لانے میں کامیاب ہوئی ہے. جس تیزی سے عمران خان صاحب کے دور میں اس میں اضافہ ہو رہا تھا, اس کو حکومت بہت حد تک نیچے لے آئی ہے. مثلا اپریل کے جو داد و شمار ہیں پاکستان ادارہ شماریات کے, اس کے مطابق اپریل میں جو ہے وہ پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے اور جو پاکستان کے اندر پیسے آئے ہیں, پاکستان بیرون ملک پاکستانیوں نے جو ترسیلات زر بھیجی ہیں, اس کو اگر ملایا جائے تو وہ پاکستان کی جو امپورٹ ہے اس سے $7 کروڑ سے اوپر جو ہے اس کے وہ زیادہ ہے. تو یہ جو بہت بڑا گیپ تھا تجارتی خسارے میں اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں, تو اس کو اس حکومت نے بہت حد تک جو ہے وہ کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوئی ہے. لیکن پاکستانی معیشت نے اس کی بہت بھاری قیمت جو ہے وہ ادا کی ہے, کیونکہ حکومت نے اس کے اوپر قابو ایکسپورٹ میں اضافہ کر کے نہیں پایا, یا ترسیلات زر میں اضافہ کر کے جو ہے اس کے اوپر قابو نہیں پایا, بلکہ امپورٹس کو کنٹرول کر کے اس پہ قابو پایا, جس کی وجہ سے صنعتوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے. بہت سارا خام مال بھی جو ہے وہ پاکستان میں نہیں آ رہا. لیکن حکومت جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کم از کم اس محاذ پہ حکومت, جہاں اور ناکامیاں ہیں اور محاذوں پہ, کم از کم اس محاذ پہ حکومت جو ہے وہ بہت بہتر جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں اس کی کارکردگی. دوسری جو آپ کہہ سکتے ہیں حکومت جو ہے جس محاذ پہ کامیاب اب تک نظر آئی ہے, وہ یہ ہے کہ بہت سارے ماہرین یہ خدشہ ظاہر کر رہے تھے, بہت سارے سیاستدان بھی یہ کہہ رہے تھے, عمران خان سمیت, کہ پاکستان جو ہے وہ اگلے چند ماہ میں ڈیفالٹ کر جائے گا, دیوالیہ ہو جائے گا. پاکستان کے پاس جو ہے, اس حکومت کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں ہے, اس کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں ہے. لیکن ابھی تک حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ نہیں ہونے دیا, اور مختلف جس طرح میں نے کہا امپورٹ کو کنٹرول کر کے, امپورٹس کے اوپر قدغنیں لگا کے اس کو جو ہے وہ کنٹرول کر کے, دوست ممالک سے پیسے لے کے, رول اوور کر کے جو پاکستان نے قرضے دینے تھے اس کے اندر جو ہے وہ پاکستان کو تھوڑی بہت رعایت مل گئی, جس کی وجہ سے پاکستان اب تک ڈیفالٹ پاکستان نے نہیں کیا, اور جو ادائیگیاں کرنی تھیں وہ پاکستان نے ٹائم پہ اب تک ادائیگیاں کی ہیں. لیکن کیا پاکستان اگلے سال جو ہے وہ دیوالیہ ہونے کے خدشے سے بچ سکے گا اگر حکومت پاکستان اس پیسے کی بندوبست نہیں کرتی جس کی کہ پاکستان کو ضرورت ہے, اور اربوں ڈالر کی پاکستان کو اگلے سال ضرورت ہے؟ تو اس پہ بھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے. یہ دیکھنا ہوگا بجٹ کے بعد جو ہے کیا حکومت نئے آئی ایم ایف پروگرام میں جاتی ہے اور کس قسم کے اقدامات اٹھاتی ہے, یہ جو اس وقت پاکستان کے اندر معاشی بحران ہے اس پہ قابو پانے میں. ایک اور جو ناکامی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ حکومت معاشی بحران کو پہ قابو پانے میں کامیاب نہیں ہو سکی, اور معاشی بحران پہ کی وجہ سے پاکستان کی جو شرح ترقی ہے وہ گری ہے.
इमरान खान साहब के दौर में वो 5.7% थी आखिरी साल में, वो इस साल जो है वो 1% या उससे भी कम रहने की जो है वो उम्मीद है। सनती तरक्की जो है उसके अंदर कमी वाक़ई हुई है। ज़राअत में गंदम की जो एक रिकॉर्ड पैदा बम्पर क्रॉप हुई है, उसकी वजह से ज़राअत की जो शरह तरक्की है उसमें थोड़ा इजाफे की तवक्को की जा रही है। लेकिन ओवरऑल जो है वो कोई ना तो सनतों की हालत बहुत अच्छी है और ना ही ज़राअत की हालत जो है वो कोई बहुत शानदार या बहुत अच्छी है। उसके अंदर सैलाब ने भी कंट्रीब्यूट किया था पिछले साल, अब देखना होगा कि अगले साल जो है वो क्या परफॉर्म करती है। लेकिन ये हुकूमत मुकम्मल तौर पे मौशी बहरान पे काबू पाने में नाकाम रही, जिसकी वजह से बेरोज़गारी में इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से गुर्बत में इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से जो है वो महंगाई जो है उसके अंदर भी इजाफा हुआ है और मौशी बदहाली जो है वो उसके अंदर इजाफा हुआ है। तो ये हुकूमत जो है वो लोगों को रोज़गार देने में उस तरह से कामयाब नहीं हो सकी, ये हुकूमत लोगों को उस तरह से रिलीफ देने में कामयाब नहीं हो सकी। जो बुनियादी लोगों के इशूज़ हैं, मसाइल हैं, उसको ये हुकूमत जो है वो महंगाई पे काबू पा के उसको भी जो है वो करने में ये हुकूमत जो है वो नाकाम नजर आई। तो ये एक किस्म का, अगर आप इसको देखें तो बैलेंस शीट अगर बनाएं, इसका मिज़ानिया तैयार करें, तो एक साल में हुकूमत ने को नाकामियों का सामना भी करना पड़ा है और कुछ कामयाबियां जो हैं वो भी इस हुकूमत ने समेटी हैं। तो मौशी महाज पे इस हुकूमत की कारकर्दगी मिली जुली है, लेकिन क्योंकि अगर अवाम के नुक्ता निगाह से देखा जाए, पाकिस्तान के मेहनत कश अवाम के, गरीब अवाम के नुक्ता निगाह से देखा जाए, तो ये हुकूमत की नाकामियाँ ज़्यादा हैं, मौशी महाज पे कामयाबियाँ कम हैं। और अगर हुकूमत जो है वो अच्छा बजट नहीं देती तो इस बात के इम्कान कम होंगे कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो इस बड़े बहरान से जो है वो फौरी तौर पे निकल सके और लोग जो है वो सुख का सांस ले सकें। इस बजट के आने के बाद अगर ये हुकूमत जो है वो किसी हद तक बेरोज़गारी और जो महंगाई है और जो गुर्बत है उसके ऊपर किसी हद तक काबू पाने में कामयाब होती है। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।